बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कब्बर ज़ैदी। फवाद चौधरी साहब को इस्लामाबाद की मकामी अदालत में पेश कर दिया गया, लेकिन उन पर जो मुकदमा बनाया गया वो बड़ा इंटरेस्टिंग है। वो आप एक दफ़ा सुने तो आपको खुद पता लग जाएगा कि क्या हो रहा है। फवाद चौधरी साहब को जिस तरह से पेश किया गया, उनके मुंह पर कपड़ा था, हाथों में उनकी हथकड़ी लगी हुई थी। अदालत में जो मजिस्ट्रेट है, जुडिशल मजिस्ट्रेट, उसकी अदालत में जब लाया गया तो फवाद चौधरी साहब ने सबसे पहले शिकवा जो किया वो ये कि मैं सुप्रीम कोर्ट का वकील हूँ, मैं साबिक वज़ीर इत्तलात हूँ और मेरे साथ ये रवैया अपनाया जा रहा है कि मुझे कपड़ा ढांप कर और हथकड़ी लगा कर लाया गया जैसे कोई मैं दहशतगर्द हूँ। बेसिकली ये किया क्यों गया था, ये बड़ा वाज़ेह है कि किसी को भी कपड़ा डालकर लाना, एक तो हाई प्रोफाइल टेररिस्ट को कपड़ा डालकर लाया जाता है और हाथ में हथकड़ी होती है। फवाद चौधरी पर जो मुकदमा बना है, क्या उस मुकदमे के मुताबिक इनसे ये सलूक किया जा रहा है? मुकदमा आप सुनेंगे आप हैरान रह जाएंगे कि ये पाकिस्तान में राइट नाउ जो कुछ हो रहा है, इंतखाबात की तारीख आने के बाद भी, ये भी अपनी एक नज़ीर आप है। हमने बहुत सारे इलेक्शंस देखे, कवर भी किए हैं, लेकिन ये जो 2024 वाला एक इलेक्शन होगा, इससे कबल जो आप वाक़यात देखेंगे ये आपको पहले इतने देखने को नहीं सामने आए होंगे। ज़ाहिर बात है 2018 में भी एक ट्रैक डाउन का सिलसिला हुआ, उस टाइम नवाज शरीफ साहब डिस्क्वालीफाई थे, हनीफ अब्बासी, जो चौधरी निसार और दीगर नून लीग के लोगों पर केसेस बन रहे थे। लेकिन अब की बार जो तहरीक इंसाफ के साथ हो रहा है ये काबिल गौर है, ये अनप्रेसिडेंटेड नज़र आता है। फवाद चौधरी पर जी मुकदमा क्या बनाया गया? मुकदमा ये बनाया गया कि इन्होंने 50 लाख रुपए ज़हीर नामी शहरी से लिए और ज़हीर ने उन्हें कहा कि आप मेरी जॉब कराएंगे, इस वजह से उन्होंने ये रिश्वत दी और इसके बाद फवाद चौधरी ने उनसे वादा किया कि वो उनकी जॉब कराएंगे और फवाद चौधरी फिर अपने वादे से मुकर गए और फिर फवाद चौधरी ने ये ज़हीर नामी शहरी से ये कहा कि मैं तुम्हें जान से मार दूंगा अगर तुमने पैसे मांगे, और इस तरह 50 लाख गबन के केस में फवाद चौधरी पर FIR कटी और ज़हीर पर पुलिस ने तरस खाकर जो है वो उसके खिलाफ केस फवाद चौधरी के खिलाफ कर दिया। और साबिक वज़ीर का, जो कि इतनी पावरफुल शख्सियत समझी जाती थी कि वो साबिक वज़ीर है, सुप्रीम कोर्ट का वकील भी है, उसको उसका 5 रोज़ा रिमांड अदालत से मांग लिया और 2 रोज़ा रिमांड मिल भी गया। आप खुद बताएं कि इस पाकिस्तान में क्या किसी आम शहरी की FIR पुलिस एक तो आराम से दर्ज करती है? आप खुद लोग ये जानते हैं कि अगर FIR दर्ज हो जाती है तो अदालत में कब पेश किया जाता है मुलजिम को पकड़ के? आप खुद सब लोग ये जानते हैं कि मुलजिम को जब अदालत में पेश किया जाता है तो क्या किया जाता है? जुडिशल मजिस्ट्रेट की ये ड्यूटी है कि वो अपना माइंड अप्लाई करेगा। सुप्रीम कोर्ट का ये ऑर्डर मौजूद है कि कोई भी मुकदमा आपके सामने आएगा, आप अपना माइंड अप्लाई करेंगे और उसके बाद देखेंगे कि ये मुकदमा बनता है या नहीं। आपने सिर्फ बाटा रेट पे 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड नहीं दे देना और सिर्फ इस वजह से कि आपने सोचा हुआ है कि ये करना है तो वो नहीं कर देना, आपने अपना माइंड अप्लाई करना है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के फैसलों की कौन सुनता है सर इस मुल्क में, और कौन मानता है? और वही हुआ कि जुडिशल मजिस्ट्रेट ने 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड फवाद चौधरी साहब का मंजूर कर लिया। फवाद चौधरी को आप ज़रूर गिरफ्तार करें, लेकिन अगर उन पर कोई वैलिड केस उनकी करप्शन का बनता है आप ज़रूर कार्रवाई करें, हम कुछ नहीं कहेंगे। हम उनके खिलाफ आवाज़ उठाने यहाँ पर नहीं आए हुए, इदारों के खिलाफ, हम सिर्फ हकीकत बताने के लिए यहाँ पर आए हुए कि अगर ये एक मुकदमा बनाया गया है तो ये फ्रिवलेस किस हद तक है। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में रोज़ जाता हूँ, वहाँ पे चीज़ें मामलात देखता हूँ, जिस तरह से कानूनी मामलात पाकिस्तान में चलाए जाते हैं वो देखता हूँ, तो उस हवाले से मैं अपनी राय दे रहा हूँ। दूसरी चीज़ जो है, इम्पॉर्टेंट जो चीज़ है वो ये है कि इस सारे मुकदमे में जो एक बात सामने आ रही है वो ये बात आ रही है कि फवाद चौधरी साहब को पहले माफ़ी मिल गई थी 9 मई के बाद और उनके पर जो मुकदमा था वो ख़त्म हो गया और अचानक फिर ये मुकदमा क्यों बनाया गया, वो बड़ी वाज़ेह है। वो वाज़ेह बात ये है कि तहरीक इस्तेकाम पार्टी में फवाद चौधरी इतने फ़ाल नहीं हैं। गुज़िश्ता रोज़ वो जो जहांगीर तरीन से उन्होंने मुलाकात की तो उन्होंने माज़रत भी कर ली, फिर जलसा करना था वो नहीं किया, तो लिहाजा एक प्रेशर फवाद चौधरी साहब ऑलरेडी झेल रहे हैं, जिसकी वजह से ये फ्रिवलेस लिटिगेशन पे उनको गिरफ्तार भी किया जा रहा है और उनके खिलाफ हमें एक नज़र आ रहा है कि जिस तरह से कपड़ा डालकर मुंह पर उनको अदालत में पेश किया गया। फवाद चौधरी ने यह कहा कि मेरे फेफड़ों का मसला है, मुझे डॉक्टर से रुजू करने दें, मुझे अपने बच्चों से मिलने दें, ये जो सारा मामला हो रहा है ये इससे पूछे ज़हीर नामी शख्स कौन है। अच्छा, ये ज़हीर, वेरी इंटरेस्टिंगली, ये ज़हीर नामी शख्स कोई ऐसा ही शख्स है जैसा मुनीर अहमद है। अदालत में मुनीर अहमद का, ये मुनीर अहमद कौन है मैं आपको इसकी स्टोरी बता देता हूँ। अदालत में मुनीर अहमद का तस्करा हुआ, मुनीर अहमद का नाम जब आया तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा आखिर ये मुनीर अहमद ये कौन है जिसने दरख्वास्त दायर की थी, तो मुनीर अहमद साहब नहीं खड़े थे। तो अदालत में दरख्वास्त जो मुनीर अहमद साहब की जानिब से आई थी
وہ بیسکلی یہ جو آپ کو پتہ ہے کہ انتخابات کا کیس چل رہا تھا اس حوالے سے آئی تھی. تو چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا ایسا کون سا درخواست گزار ہے جو خود نہیں آیا اور وکیل کو بھیج دیا. ان کے وکیل انور منصور صاحب تھے. اس پر ابصار عالم صاحب نے جو اٹھ کر کہا کہ اس سے قبل مقدمہ جو تھا جو فیض آباد دھرنا کیس, تو انہوں نے کہا تھا کہ ایک منیر احمد نامی شخص ہے جو کہ جس نے میرے خلاف اپلیکیشن دائر کی اور مجھے پیمرا چیئرمین بطور پیمرا چیئرمین ہٹانے کے لیے کہ میری ڈگری جعلی ہے, وہ عدالت آیا اور اس پر عدالت نے فیصلہ دیا. چیف جسٹس نے کہا وہ کون ہے وکیل؟ انہوں نے کہا لاہور کا بڑا مشہور وکیل ہے اور اس کے بارے میں مشہور ہے کہ یہ کسی کے لیے کام کرتا ہے. تو کس کے لیے کام کرتا ہے یہ آپ بہتر جانتے ہیں. تو اس پر چیف جسٹس نے جب اگلے دن مقدمے کی سماعت ہو رہی تھی, یعنی پہلے دن فیض آباد دھرنا کیس تھا, اگلے دن 90 روز انتخابات والا کیس تھا, پھر جب منیر احمد کا نام آیا تو چیف جسٹس چونکے اور انہوں نے کہا آخر کہ منیر احمد وہی والا تو نہیں ہے جس کی آپ کل نشاندہی کر رہے تھے, تو یہ منیر احمد کہیں وہی شخص تو نہیں ہے؟ تو جس طرح کا منیر احمد شخص ہے اسی طرح کا ظہیر احمد شخص بھی ہمیں لگ رہا ہے کہ جس کی طرف سے یہ دائر کی گئی. عام ورنہ عام میرے اور آپ جیسے لوگوں کی پولیس پہ آپ ایف آئی آر کرانے جائیں تو 10 تو منتیں ترلے کرنی پڑتی ہے, سر یہ جینون کیس ہے اس میں ایف آئی آر کاٹ دیں. پھر ایف آئی آر جب کاٹ لیتے ہیں تو جوڈیشل میجسٹریٹ ہر کیس میں اپنا مائنڈ اپلائی کرتا ہے کہ اس میں کیا اس میں بیل بنتی ہے یا اس کو میں نے واقعی جوڈیشل جو ہے ریمانڈ پر دینا ہے یا نہیں دینا. تو یہ ساری چیزیں جو ہو رہی ہیں یہ آپ کے سامنے ہیں. دوسری جانب ایک اور جو خبر میں آپ کو بتاؤں گا وہ مانسیرا میں پی ٹی آئی کا جلسہ اور وہ کنونشن کے لیے خصوصاً اسلام آباد ہائی کورٹ سے احکامات لیے گئے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو ہے ایک درخواست دائر کی گئی تھی اور کہا گیا تھا کہ لیول پلینگ فیلڈ کے لیے تمام پارٹیوں کو یکسر مواقع فراہم کیے جائیں. یہی درخواست لاہور ہائی کورٹ میں بھی دائر کی گئی تھی تحریک انصاف کے ورکرز کی جانب سے. ایک طرف جہاں مسلم لیگ نون تحریک استحکام پارٹی اپنے جلسے کرتی نظر آ رہی ہیں تو دوسری جانب پیپلز پارٹی کو بھی موقع دیا جا رہا ہے کہ وہ اپنے جلسے کرے. اس تمام صورتحال میں تحریک انصاف کو کارنر میٹنگز کی بھی اجازت نہیں ہے اور جہاں کہیں تحریک انصاف کے ورکرز جمع ہو کے کوئی جلسہ کرنے لگتے ہیں تو ان پر کریک ڈاؤن شروع ہو جاتا ہے. مانسیرا میں بھی اسی طرح آج کے دن ایک جلسہ ورکرز کنونشن کے نام سے رکھا گیا تھا, اس میں کرسیاں اٹھانی شروع ہو گئے اور اس کی وجوہات یہ بنی کہ جو پولیس ہے اس نے کہا کہ ہم نے 144 لگایا ہوا ہے اور ہائی کورٹ کے آرڈرز کو جو کہ انہوں نے کہا تھا کہ آپ جلسہ کر سکتے ہیں, آپ ورکرز کنونشن کرتے ہیں, ہوا میں اڑا دیا گیا. اب تحریک انصاف کو کیا چاہیے؟ تحریک انصاف کیا کرے گی؟ تحریک انصاف اس تمام معاملے پر سپریم کورٹ آف پاکستان ایک واحد فورم ہے جو کہ تحریک انصاف کو ریلیف فراہم کر سکتا ہے. اس کی وجوہات کیا ہیں؟ اس کی وجوہات یہ ہیں کہ یہ ایک ایسا ادارہ ہے جس کی رائٹ ناؤ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ سنی جا رہی ہے. باقی تو تمام ادارے ہائی کورٹ بھی دیکھ لیں تو ان کے آرڈرز بھی آپ کو ہوا میں اڑتے نظر آ رہے ہیں, لیکن جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اگر اس حوالے سے ریلیف تحریک انصاف کو فراہم کرتے ہیں تو میرا خیال سے یہ بہت بڑا ریلیف ہوگا. علی ظفر صاحب جو کہ تحریک انصاف کے وکیل ہیں ان سے ہماری بات چیت ہوئی تو انہوں نے یہ کہا کہ وہ اس سلسلے میں ایک درخواست دائر کرنے جا رہے ہیں اور اس معاملے کو ٹیک اپ کریں گے. ایک اور اعتزاز احسن صاحب کی جانب سے درخواست جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں پینڈنگ ہے جس کو نمبر لگا دیا گیا ہے اور وہ درخواست ہے جو مسنگ پرسنز ہیں ان کے حوالے سے جو لوگوں کو اٹھایا جاتا ہے. اس میں بھی شاید یہ معاملہ ٹیک اپ ہو کہ لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے, پارٹی ورکرز کو اٹھایا جا رہا ہے, کنونشنز اور پالیٹکس کرنے کی اجازت نہیں دی جا رہی. بہرحال فری اینڈ فیئر جو الیکشن ہے اس کے لیے بڑا ضروری ہے لیول پلینگ فیلڈ. عمران خان صاحب کی درخواست سپریم کورٹ میں سماعت کے لیے مقرر ہونے والی ہے اور وہ ضمانت سے متعلق ہے. اگر تو سائفر کیس میں ان کی ضمانت ہو جاتی ہے تو کیا عمران خان صاحب باہر آ جائیں گے یا نہیں آئیں گے, یہ بھی ایک بہت بڑا سوال ہے. اور اس مقدمے کی اگر سپریم کورٹ آف پاکستان میں سماعت ہوتی ہے کون سے جج کریں گے, یہ بھی ایک بڑا امپورٹنٹ سوال ہے. تو دیکھتے ہیں کہ آنے والے ہفتے میں کیا ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں. آج کی جو ڈیولپمنٹس تھیں ہم نے آپ کو بتا دی. قمر زیدی کو اجازت دیجیے, انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے اللہ نے کے بعد.